the table could yar cost Sarina bin at the Mimu the culture show. Malika बचपन में इतनी शरारती नहीं थी, थोड़ी सी मोड़ी थी लेकिन ऐसा कोई शरारत नहीं था। पढ़ाई के लिए थोड़ी सी इसकी हिचकिचाहट थी, लेकिन उसके बाद जब ये पिंडी आ गई, यहाँ पे हमने इनको लाया, तो यहाँ फिर ये बहुत अच्छी तरीके से इसने जो है अपनी तालीम को, एजुकेशन को जारी रखा। आठ साल से ही मेरी और मलिका की काफ़ी ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग है, काफ़ी दोस्ती है। हम लोग इकट्ठे पाकिस्तान टीम में खेलते हैं और इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स हमने बहुत ज़्यादा इकट्ठे किए हैं। आठ साल से एज ए फैमिली रह रहे हैं, जितनी ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग है, एक दूसरे को जानते हैं बहुत अच्छी तरीके से। दो दो महीने, तीन तीन महीने कैंप्स में इकट्ठे गुजारे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ बहुत स्मूथली चला है। मेरी छोटी बहन ट्रायल्स के लिए जा रही थी, क्योंकि तब समझा जा रहा था कि मैं बड़ी हो गई हूँ तो अभी खेलने की ज़रूरत नहीं है, और मुझे फुटबॉल में खास इंटरेस्ट भी नहीं था, मैंने कभी देखा भी नहीं था फुटबॉल। तो छोटी सिस्टर के साथ ऐसे ही बाय चांस उसको कंपनी देने के लिए वहाँ गई थी, तो पता चला कि भाई सीनियर लड़कियाँ भी जो है ट्रायल्स दे सकती हैं। तो मैंने वहाँ ट्रायल्स दिए, ट्रायल्स ही क्या, फ़र्स्ट टाइम फुटबॉल टच किया था और अजीब तरीके से टच किया था, पता नहीं टो मारी थी क्या कर रही थी। फिर सर शाहिद की तब एंट्री हुई थी, सर शाहिद मेरे कोच हैं। और ट्रायल रखे 2007 में, मेरे ख़ास 100 एक प्लेयर्स आए थे, मुख्तलिफ लोगों से, स्कूलों से हमने रबते किए, गवर्नमेंट स्कूल से, बाकी स्कूलों से। तो हमने जब ट्रायल रखे तो 100 के करीब बच्चियाँ आईं, वहाँ से हमने पिक की 40 बच्चियाँ। जून की बात होगी, 2007 की बात होगी। आपको वो चीज़ बतानी चाहिए जो कोच खुद भी बताओ कि मैं क्या करा रहा हूँ, और कराने वाले को भी आसानी हो कि वो क्या कर रही है या क्या कर रहा है। अब कोच जो है वो मुश्किल काम में चला जाए तो उसको खुद समझ जाए मैंने क्या करवाना है, ठीक है। फिर उसके बाद यूएस एम्बेसी के स्पॉन्सर पे यहाँ एक जो है ख्वातीन के लिए यंग राइजिंग वुमेन फुटबॉल के नाम से क्लब खुला, जिसमें एडवर्टाइज हो गई। फिर मेरे बच्चे, तीनों बच्चियाँ मेरी, वहाँ साथ में उनको ले गया। मैं मलिका को जानती हूँ 2007 से, जब से मैंने यंग राइजिंग स्टार के साथ खेलना शुरू किया, बल्कि हम कुछ ही पायनियर मेंबर्स थे उस क्लब के जब वो स्टार्ट किया गया, हमारे मैनेजर और कोच ने जब मिल के इसको स्टार्ट किया था। तो मेरी ऑब्वियसली मलिका के साथ बहुत फॉन्ड मेमोरीज एसोसिएटेड हैं, क्योंकि छोटी सी वो थी, मैं उससे कुछ साल बड़ी भी हूँ, और हमेशा वो शी लुक्ड एट मी कि सीनियर कैप्टन की तरह, और मैं एज बीइंग अ कैप्टन सारी टीम को अपने बच्चों की तरह ट्रीट करती थी। तो मलिका बीइंग वन ऑफ देम, यंगर सिस्टर, ओल्डर चाइल्ड बल्कि मैं अपना कहूँगी। मलिका का फुटवर्क इंतहाई अच्छा इसकी, इसका, और इसने मेहनत भी बहुत की है। कभी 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 डंडी मारती थी और वो मुझे पता होता था, मगर जब आती है अक्सर खेलती थी। कि इसको मैं जो सिखाता था जल्दी पिक करती थी, शूट जल्दी पिक कर ली, कंट्रोल जल्दी पिक कर लिया, हेडवर्क जल्दी पिक कर लिया, फुटवर्क इसने बहुत अच्छा, इसका फुटवर्क था, तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर मौजूद थी। इलाहुल आलमीन, आज ये दो ख़ानदानों के इन बच्चों के दरमियान मंगनी की जो रस्म थी पाई है, इलाहुल आलमीन इस रिश्ते को सलामत रखना। फर्स्ट कलर जो पाकिस्तान से बाहर जा रहे होते हैं, कलर जो
ان کو جیکٹ بلیزر ملتا ہے تو انہوں نے فون کیا اسلام آباد سے کہ ابو آ کے آپ پہنا دیں پھر میں نے جا کے ان کو پہنایا اور مجھے بھی خوشی کی انتہا نہ رہی میرے بھی آنکھوں سے آنسو نکل آئے خوشی کی After selection, ہر ویکینڈ پہ ہماری پریکٹس ہوتی تھی اور پاپا خود ہمارے ساتھ آتے تھے اور ہمیں وہاں پریکٹس کرا کے پھر واپس ہمارے ساتھ ہی آتے تھے ایون ابھی تک بھی پاپا از ویری سپورٹیو پاپا ابھی تو پورا خاندان سپورٹیو ہے بٹ اسٹارٹنگ میں وین پتہ چلا تھا گاؤں میں کہ ہم لوگ کھیلنا شروع ہوئے تھے تھوڑا سا لوگ تھے بولنے والے بٹ ابھی نہیں فیملی آل دا ٹائم ہمارے ساتھ رہی اور ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہوا کھیلنے میں دیکھ لیں کہ وین یو سی سمبڈی گرو اپ تو یو آلسو سی دیم پروگریس پروفیشنلی بھی اور پرسنلی بھی پرسنلی جو اس میں میچیورٹی آئی ہے ایز اے ہیومن بینگ ایز این انڈیویجول وہ میں کہوں گی مطلب اٹس کمینڈیبل کہ آپ بہت سے بچے ان کے سر پہ چڑھ جاتی ہیں چیزیں ایک اسٹارڈم مل جاتا ہے اس طرح کا لیکن ملکہ نے بہت سیٹل طریقے سے اپنی ایک میچیورلی اور ہمبلی اپنے اسٹارڈم کو ایکسیپٹ کیا اور ساتھ ساتھ ایز اے پلیئر شروع میں ہم مذاق کرتے ہیں کہ ملکہ کو شاید بال سیدھا کک کرنا بھی نہیں آتا تھا لیکن ایک سکھائی ہوئی بات اس نے اتنی اچھی طرح سیکھی اور اس کو مطلب اس نے پرفارم کیا نیشنل لیول پہ بلکہ انٹرنیشنل لیول پہ گڈ میموریز اور بہت زیادہ ہیں لیکن ایک مجھے یاد ہے جب ہم لوگ بنگلہ دیش گئے تھے کاکسز بازار گئے تھے سیف کپ کے لیے اور ہمارا افغانستان کے اگینسٹ میچ تھا اور میچ سے ایک دن پہلے سر نے پریکٹس رکھی تھی اور اس پریکٹس میں سر نے مجھے سوئنگ کرنا سکھایا تھا بال اور وہاں سے اس نے ڈائریکٹ کارنر سے ابھی ہم ریڈی ہو رہے ہیں اور ہم سوچ رہے ہیں جی مطلب کس طرح کون ہیڈر کنیکٹ کرے گا گول ہونا ہے اپرچونیٹی شی ٹک مارولس کارنرز دیٹ انٹائر گیم لیکن وہ ایک کارنر پہ اس نے ڈائریکٹ گول کیا دو منٹ بعد ہمارا گیم اپ ہو گیا تو وہ میرے لیے بہت امپورٹنٹ تھا کیونکہ وہ میرا وننگ گول تھا اور سر بہت خوش ہوئے تھے سر نے میرے فور ہیڈ پہ کس کیا تھا کہ آج میں نے وننگ گول کیا اور ہماری ٹیم کو سیمی فائنل میں کوالیفائی کرایا زیادہ دیر تک نہیں رہ پاتی ہیں وجہ یہ ہوتی ہے کہ پیرنٹس کا سپورٹ ہوتا ہے اسٹارٹنگ سے جس کی وجہ سے وہ ان ہوتی ہیں اور کافی دیر تک وہ کھیلتی رہتی ہیں لیکن ایک حد ہوتی ہے جہاں تک پیرنٹس آپ کو سپورٹ کرتے ہیں آپ کو کہیں لے کے جاتے ہیں لیکن اس سے زیادہ نہیں کر سکتے تو لڑکیاں یہ فیلڈ چھوڑ کے چلی جاتی ہیں لیکن آئی ایم سو لکی کہ مجھے جو لائف پارٹنر ملا ہے میرا فیانسی وہ ایم ایم اے کوچ ہے فزیکل ٹرینر ہے پاکستان میں ان کا نام احتشام کریم ہے تو میں بہت کانفیڈنٹ ہوں اپنے فیوچر کے بارے میں کیونکہ اب مجھے اپنا فیوچر بہت سیکیور لگتا ہے کہ مطلب میں اس فیلڈ میں اور آگے جا سکتی ہوں اور جتنے میں نے خواب دیکھے ہیں اس فیلڈ میں کہ مطلب فٹ بال میں نام کمانا ہے فزیکلی بہت فٹ رہنا ہے بہت عرصے تک تو وہ مجھے بہت فلفل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے احتشام کریم فاؤنڈر اینڈ سی ای او فار فائٹ فورٹریس مکسڈ مارشل آرٹس I've been in the martial arts business for the past 12 years and I've been a part of the MMA business for the past 10 years. I got into martial arts just like everybody else where I'm from. Back in those days, the martial arts scene was pretty heavy in Gilgit, Baltistan. It's fading away right now, but we're going to work towards for it. Pretty much every athlete in this country, because sports industry is going down the gutter hole these days in Pakistan, and a lot of people are actually, they're giving up on their dreams. And when it comes to matrimony, I've never seen one sports person marry another sports person. So what we need to do right now is what we've done here. Sports is very much an industry where you can bank upon and you can put all of your eggs in that basket. So I recommend all of you guys, if you're a sportsman, if you happen to like another sportsman, please choose that sportsman over a banker, over a doctor, over a pilot, or over a businessman. It's the best thing that has ever happened to me, and I'm pretty sure it's the best thing that will ever happen to you too. I've been the kind of a guy who's never believed in the institution of marriage. I thought it was crap until I saw this girl. So that alone should be enough for you to know
how special she is, not only for me, but for pretty much everyone else in her family and in my family. And she has this spark about her. Every time I see her in the crowd, she looks separate, she looks different, she is more prominent for me. And I know that God has brought her in my life for a reason, and I know that God has brought me in her life for a reason. The only thing that I hope and pray to God is that I'm good enough for her for the rest of her life. I love you. Being a girl and playing football, خاص طور پہ آج کل کی سوسائٹی میں جو کہ بہت ہی میل ڈومینیٹڈ سوسائٹی ہے اور جہاں پہ ایک لڑکیوں کا فٹ بال کھیلنا ہے اٹ سیلف ایک اسٹیریو ٹائپ بریک کرتا ہے کہ لڑکیاں گراؤنڈس میں جا کے لڑکوں کے درمیان آ رہی ہیں فٹ بال کھیل رہی ہیں اور آن دی ادر ہینڈ پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں انٹرنیشنلی اور آن اے بگر پلیٹفارم جا کے کہیں نہ کہیں آن دا ٹیبل پاکستان کا نام اوپر لے جا رہی ہیں. کافی فیملیز کو یہ بھی لگتا ہے کہ جو اسپورٹس میں لڑکیاں ہوتی ہیں اور اسپیشلی ایک فٹ بال جیسی گیم جو کہ لوگ مانتے ہیں کہ شاید میل ڈومینیٹڈ ہے تو اس میں جو لڑکیاں پارٹیسپیٹ کرتی ہیں وہ شاید اچھے گھرانوں سے نہیں ہیں, لیکن آپ نے جس طرح دیکھا ہوگا یا آپ فیملیئر اگر ہیں لڑکیوں کے ساتھ جو ہماری کھیلتی ہیں بہت اچھی فیملی سے لڑکیاں بلانگ کرتی ہیں, ڈفرینٹ ریلیجیس بیک گراؤنڈ سے بلانگ کرتی ہیں, ڈفرینٹ ریلیجیس پریکٹسز سے بلانگ کرتی ہیں. بہت سی ہماری ہیڈ اسکارف پہننے والی حجاب پہننے والی لڑکیاں بھی ہیں. ملکہ بینگ ون آف دوز گرلز میرا خیال ہے بہت اسٹینڈ آؤٹ اس لیے بھی کرتی ہے بیکاز وہ بھی ایک مائنورٹی بیک گراؤنڈ سے ہے, اس کا بھی تعلق جو ہے اٹس فرام اے مائنورٹی ایریا اور آپ کو لگتا ہوگا کہ شاید وہاں کے لوگ بہت کنزرویٹیو ہوں سپورٹیو نہ ہوں, لیکن اس کے باوجود ملکہ نے بہت کچھ اچیو کر لیا ہے. روشن اگین تم پہ ہی ہے. گاڑی بلاؤ یا کیا تم لوگ, گاڑی ریڈی ہے. پارٹ آف دا گیم ہے, لیکن میں اپنی ٹیم کی ٹوٹل بندی ہوں جو ہر ٹورنامنٹ میں کوئی نہ کوئی انجری مطلب کرا کے آتی ہے, وہ بھی سویئر انجری, ہلکی پھلکی انجری بھی نہیں. ریسنٹلی ٹوٹل فٹ بال گراؤنڈ میں ایک ٹورنامنٹ ہوا تھا, سرینا نے ارینج کرایا تھا, تو اس میں مجھے انجری ہوئی تھی بہت سویئر والی, میرے سانس بند ہو گیا تھا اور میں انکانشیس ہو گئی تھی, کچھ مجھے پتہ نہیں ہے, مجھے بعد میں پتہ چلا کہ یہ سین ہوا, بندی نے مجھے مارا تھا اس وجہ سے میں انجرڈ ہوئی تھی اور بے ہوش ہوئی تھی. آپ کو پتہ ہے یاد ہوگا 2007 میں ایشو ہو گیا تھا لال مسجد کا, ایگزیکٹ یاد ہے مجھے, اور 2007 میں اور ہمارا آپ کو پتہ ہے ٹریننگ سیشن اسلام آباد میں, تو میں اس دو جتنا وہ سیشن رہا ہے ایک دن ہم نے صرف ریسٹ کیا ہوگا, باقی پیرنٹس نے جو میں بار بار پیرنٹس کا نام دے رہا ہوں, اس 2007 میں ہم نے پورا کیمپ چلایا ہے, اور کہاں چلایا ہے اسلام آباد میں, کہاں چلایا ہے اس روٹ پہ. ماضی تو خیر گزر گیا, جو ہمارا آباؤ اجداد تھے تو وہ تو نکل گئے, اب ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم تھوڑی سی آنکھ کھولیں اور بچوں کو وہ تقلید کریں کہ بھائی آپ اپنے گھر کی اپنے ماں باپ کی قوم کی اور سب سے بڑے مذہب کا پاس رکھیں, دنیا کھلی ہے. فیلڈ میں لڑکوں کی طرح کمپیٹ کرنا, لڑکوں کے برابر کی پرفارمنس دینا الگ بات ہوتی ہے اسپورٹس میں رہ کے, لیکن جب گھر کی بات آتی ہے تو ہمارا ٹریڈیشن جو ہے گھر میں کام کرنا اور لڑکی کا جو فرض ہے وہ میں بہت اچھے طریقے سے نبھاتی ہوں, گھر کے کام کرتی ہوں, صفائی, کھانا بنانا, برتن دھونا, سب کچھ کر لیتی ہوں. آج آپ لوگوں کے آنے کی خوشی میں ہم نے پلاؤ اور چاول اور چکن پکائی ہے. ہاں جب ٹریننگ ہوتی ہے تو تب ہمارے لیے تھوڑا ٹف ہوتا ہے کہ ہم گھر آ کے واپس کام بھی کریں, لیکن جب آف سیزن ہوتا ہے تو ہم پورے کا پورا کام کرتے ہیں. Thank you.
जब टूर्नामेंट वगैरह होता है तब हम लोग कंटिन्यू रखते हैं प्रैक्टिस, लेकिन अभी कोई टूर्नामेंट वगैरह नहीं होता है तो इस वजह से हम लोग वीकेंड में 3 डेज प्रैक्टिस करते हैं 3 घंटे। हाईलैंडर्स इस्लामाबाद में क्लब है जिससे हम लोग डिफरेंट टूर्नामेंट्स खेलते हैं, लोकल टूर्नामेंट्स खेलते हैं, तो फिर उनके साथ मैं प्रैक्टिस कर रही होती हूँ। और हम लड़कियाँ सारी, क्योंकि हम पिंडी में रहते हैं तो हम लोग सारे रिक्शा पकड़ के, कभी मेट्रो कभी टैक्सी, ऐसे हम लोग सब मिल के जा कर प्रैक्टिस करते हैं, क्योंकि अब अपनी गेम जिंदा रखने के लिए प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट होती है। आई गेस मलिका में एक बहुत अच्छी एक पॉजिटिव चीज़ है कि हर किसी को वो वाला एक सपोर्ट का रूम देती है। और यहाँ पर भी आज देखें जैसे कि नेशनल वुमेन फुटबॉल टीम और हाईलैंडर्स की जो हमारा क्लब है, हम सब यहाँ पर इसीलिए जमा हैं कि मलिका की बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है एक बात होती है कि एक बंदा जो हर किसी को खुश रखता है, हर किसी को साथ लेकर चलता है, तो फिर सब पे एक फ़र्ज हो जाता है कि उसके लिए भी कुछ ऐसा डे अनाउंस करें। लाइफ में फ्रेंड्स होना बहुत इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि फ्रेंड्स आपका हर टाइम पे सपोर्ट करते हैं, आपका पेरेंट्स के बाद जो है आपकी लाइफ जो है उनके साथ ही बिजी और उनके साथ ही शेयर की जाती है सारी चीज़ें वगैरह। और सबसे अच्छी चीज़ वो होती है जब आपके फ्रेंड्स को आपकी बर्थडे याद हो और वो आपको सरप्राइज़ पार्टी दें। तो आज मेरी बर्थडे है और इन सब ने मुझे सरप्राइज़ पार्टी दिया है, तो कभी भी नहीं भूलूँगी, अनफॉर्गेटेबल मोमेंट है मेरे लिए और बहुत खुश। थैंक यू सो मच। फैमिली की तरफ से बहुत ज़्यादा सपोर्ट है, लेकिन मैं बहुत सी ऐसी लड़कियों को जानती हूँ जो कि मेरे साथ नेशनल टीम में खेलती थी, जो कि बताती थी कि उनकी फैमिली बिल्कुल सपोर्टिव नहीं थी, शुरू में उनको छुप के खेलना पड़ता था, उनको फुटबॉल की इंपॉर्टेंस का शायद अंदाज़ा नहीं था। तो वो पेरेंट्स जिनके माइंड में ये है कि उनको लगता है कि ये सच है कि लड़की स्पोर्ट्स में जाती है तो उस पर दाग लग जाता है या फिर ऐसा कुछ है, तो हम आपको वेलकम करते हैं, आप फील्ड पे आएँ, खुद आके देखें। हमारी टीम में वो लड़कियां भी हैं जो हिजाब करके खेलती हैं, वो लड़कियां भी हैं जो शॉर्ट्स पहन के खेलती हैं, वो है जो ट्राउजर्स पहन के खेलती हैं। मैं वो बात रिपीट करना नहीं चाहता हूँ कि जिस किस्म की उन्होंने बात की है, तो मैं उनको कहता था कि मैं एक ही बात समझता हूँ कि ये मेरी बेटियाँ हैं, ये आप इसको छोड़ देंगी, ये मेरी बेटियाँ हैं, मेरी बेटी का नाम है सबीन। मैं इन सबको कहता था इस टीम को, आप मेरी सब सबीन हैं। समवन रिलेटेड टू मी जिसको मैं जानती हूँ, अ डियर फ्रेंड ऑफ माइन, उसको लाइफ स्टाइल आई है जस्ट बिकॉज के वो गर्ल है, वो फुटबॉल खेल रही है, वो एक सर्टिन क्लोदिंग करके फुटबॉल खेलती है, दैट इज़ द रीज़न के समवन फ्रॉम हर फैमिली उसने उसके पेरेंट्स को कॉल किया और बोला कि अपनी बेटी को बोलो कि फुटबॉल खेलना ख़त्म कर दे, और अगर नहीं किया देन शी एंड अप गिविंग हर लाइफ। हाँ, उस पर थोड़ा सा हर्ट हुआ, वो हमारा अपने इलाके का था, गलत उनको कमेंट्स किया कि उन्होंने ऐसा लिबास पहना, तो सबसे पहले मैं उनको जो है कत्ल करूंगा। तो मैंने कहा यार आप कोई अनजान आदमी कहे तो बात भी हो, एक जानते हुए आदमी और वो हमें भी जानता है, ख़ुद भी ऐसा है, तो इसलिए थोड़ा मुझे बुरा लगा था, लेकिन मैंने कोई उसके लिए कमेंट्स नहीं किए, मैंने कहा जाने दो। कराची से एक अफसोसनाक खबर से आपको आगाह करते चलें कि पाकिस्तान वेमेंस फुटबॉल टीम की खिलाड़ी शहलीला बलोच कार हादसे में जान बहक हो गई है। शहलीला बलोच की तदफीन बलोचिस्तान में की जाएगी। अफसोसनाक खबर से आपको आगाह कर रहे हैं कराची से। हमारी मीडिया का एक खामी है कि जब एक प्लेयर, जब एक बहुत बड़ा स्टार जब जिंदा होता है और वो अपनी फुल परफॉर्मेंस देता है, अपने आप को प्रूव करने की कोशिश करता है, तो तब उसको नहीं मानते, लेकिन जब उसकी डेथ हो जाती है उसके बाद फिर पब्लिसिटी देना शुरू करते हैं कि अच्छा ये बहुत अच्छी प्लेयर थी, इसने खेला। अब रिसेंटली हमारी शहलीला बलोच सबसे यंगेस्ट प्लेयर थी जिसने पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया था। पहले मैंने आपको जिस तरह कहा कि खिलाड़ी हमें इधर उधर की गेमों से उठा के फुटबॉल में डाल देते, लेकिन अब हम इस लेवल पर आ गए थे कुछ सालों में कि हम कह सकते थे कि ये एक जेन्युइन फुटबॉलर है। उनमें मैं कुछ लोगों को अप्रिशिएट करना चाहूँगी, उनका नाम लेना चाहूँगी। एक तो हमारी करंट कैप्टन हाजरा खान जो कि बहुत टैलेंटेड फुटबॉलर हैं, शहलीला बलोच जो कि बहुत ही छोटी उम्र में वफात पा गई अभी रिसेंटली इसी साल, और इन एथलीट्स का ये है कि ये फुटबॉलर्स हैं
ये वो लोग हैं जो उस गेम को खेलते हैं और उस गेम को आगे प्रमोट करते हैं और उस गेम के लिए जो एनर्जी और जो पैशन मैंने देखा है वो मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकती। और इन्हीं बड़े नामों में मेरा ख्याल है कि मलिका का नाम भी शामिल होता है, हमारी बहुत अच्छी असमारा क्यानी का नाम भी शामिल होता है जो मेरी अब क्लब की कैप्टन है। मेरा नाम मलिका नूर है, मैं गिलगित बल्तिस्तान हमजा से हूँ। आई स्टार्टेड प्लेइंग इन 2007 और 2010 में नेशनल टीम में सेलेक्ट हुई थी और तब से मैं पाकिस्तान नेशनल टीम में खेलती हूँ एंड अभी आई एम द वाइस कैप्टन ऑफ द नेशनल टीम। आई हैव रिप्रेजेंटेड पाकिस्तान इन डिफरेंट कंट्रीज लाइक USA, श्रीलंका, बहरेन, बांग्लादेश एंड रिसेंटली इन दुबई। वॉज अवॉर्डेड एज अ टॉप स्कोरर ऑफ 2010, 11 एंड 2013 नेशनल चैम्पियनशिप्स एंड आई गॉट बेस्ट प्लेयर्स अवार्ड इन 2014 नेशनल चैम्पियनशिप।